बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोहे तूर या तूर सीना या जबल मूसा कहाँ वाक़ है और इस पहाड़ की क्या फजीलत है? यहूदी शादी की पहली रात कंबल ओढ़कर कोहे तूर पर क्यों गुजारते हैं और वहाँ जाकर क्या करते हैं? और मुसलमानों और ईसाइयों का कोहे तूर के हवाले से क्या अकीदा है? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको कोहे तूर पहाड़ के हवाले से दिलचस्प और ईमान अफरोज़ मालूमात फ़राहम करेंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@ali सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलअमूम दुनिया भर की मुनफरद मालूमात पर मबनी वीडियोज़ मिलती रहेंगी। नाज़रीन, कोहे सीना या तूर सीना या जबल मूसा या कोहे तूर जज़ीरा नमाज सीना मिस्र की वो मशहूर पहाड़ी है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी तजल्ली दिखाई थी, जिसके असर से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए थे और कोहे तूर जलकर सुरमे की मानत स्याह हो गया था। तूर वो पहाड़ है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम फरमाया और इसके मतलब बहुत सारे अक़वाल मशहूर हैं। नाज़रीन, ये एक बुलंद तरीन पहाड़ है जो मिस्र से मदीन या मदीन से मिस्र जाते हुए रास्ते में पड़ता है। इसी पहाड़ की एक चोटी का नाम तूर है और इसी पहाड़ के दामन में वादी का नाम तुवा है, जिसे कुरान में वादी मुक़द्दस और अल-बकातुल मुबारक भी कहा गया है। इसी मकाम पर अल्लाह के पैगंबर जनाब हज़रत मूसा नबीना अलैहिस्सलाम को नबुव्वत अता की गई और 2 मरतबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम कलामी का शरफ़ हासिल हुआ। सईद बिन मंसूर ने अबू हबीब अल हारिस बिन मोहम्मद से रिवायत किया है कि 4 पहाड़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक मुक़द्दस हैं: तूर ज़ीता, तूर सीना, तूर दीना और तूर दीमा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया, वत्तीनी व ज़ैतून व तूर सीनीना व हाज़ल बलादिल अमीन। कसम है अंजीर की और जैतून की और तूर सीना की और उस अमन वाले शहर की। तूर ज़ीता बैतुल मुक़द्दस है, तूर सीना तूर पहाड़ है और तूर दीना दमिश्क है और तूर दीमा मक्का है। नाज़रीन, तफसीर दुर मंसूर में ये तफसीलात मौजूद हैं कि हज़रत मूसा नबीना अलैहिस्सलाम ने जब 30 रोज़े पूरे किए तो उन्होंने अपनी कौम बनी इसराइल से कहा कि मेरे रब ने मुझे मुक़द्दस किताब अता करनी है ताकि मैं तुम्हें शरीयत सिखाऊं और तुम हदायत पाने वाले बन जाओ। किसी रिवायत में 40 और किसी में 70 अफराद लेकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे सीना पर पहुँचे, हुक्म इलाही के मुंतज़र थे कि दरख्त से पत्ता तोड़कर चबाने लगे। परवरदिगार आलम की तरफ से हुक्म हुआ, है मूसा, तुम्हें रोज़ा रखने का हुक्म था, तुमने रोज़ा तोड़ा क्यों? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इल्तिजा की, है मेरे परवरदिगार, आज 30वां रोज़ा है जिसकी वजह से मेरे मुंह से बू आ रही थी। तेरी पाकी और मुलाकात की वजह से मैंने दरख्त से पत्ता लेकर चबाया ताकि मुंह की बू ज़ायल हो जाए। तब बारगाह इलाही से मसवाक का हुक्म हुआ और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, रोज़ादार के मुंह से निकलने वाली बू मेरे लिए मुश्क और अंबर जैसी खुशबुओं से भी बढ़कर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया, है मूसा, अब 10 रोज़े और रखने का तुझे हुक्म है। कौम वाले कहने लगे कि ऐ मूसा, जब तक हम रब को देखेंगे नहीं हम यकीन नहीं करेंगे। फिर एक बिजली उन पर गिरी और वो सब मर गए। तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, है परवरदिगार आलम, इनको ज़िंदा कर ताकि मैं अपनी कौम को जवाब दे सकूं। ये ना हो कि मेरी कौम समझे कि मैंने खुद उनको हलाक किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से वो दोबारा ज़िंदा हुए। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने 40 रोज़े पूरे किए और अपनी कौम के लोगों को लेकर दोबारा कोहे सीना पर हाज़िर हुए। नाज़रीन, मुलाकात और दीदार इलाही के शौक़ में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को पीछे छोड़कर कोहे तूर पहाड़ के ऊपर आ गए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम कलाम हुए। कैसा शौक़ दीदार था कि अपनी कौम को पीछे छोड़ा और ख़ुद आगे आ गए ताकि दीदार हो सबसे पहले तो मुझे ही हो, मैं ही देखूं इस दुनिया में सबसे पहले अपने महबूब को, मुझसे पहले किसी की नज़र ही ना पड़े मेरे महबूब पर। क्या खूब मोहब्बत है। इस बात को कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद ने सूरह ताहा में ऐसे बयान किया, मूसा, क्यों जल्दी की तुमने अपनी कौम से? बोले मूसा कि ऐ खुदा,
میں نے اس واسطے کیا تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ پھر فریاد کی حضرت موسیٰ نے، اے میرے پروردگار، مجھے اپنا جلوہ دکھا، اپنا سراپا دکھا، میں تجھ سے محبت رکھتا ہوں، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، اے میرے محبوب تو اپنا آپ ظاہر کر۔ فرشتوں نے جب یہ فریاد سنی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے، اے نبی خدا، آپ ہم کلام تو ہوتے ہیں، پھر بھی آپ دیکھنا کیوں چاہتے ہیں؟ روایات میں آتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا کہ ان جیسے اونی کپڑے پہنے ہوئے اور ہاتھوں میں عصا پکڑے ہوئے 70,000 لوگ انہیں دکھائی دیے۔ انہوں نے پوچھا، اے پروردگار، یہ کیا ماجرا ہے؟ کیا میری طرح اور بھی ہیں یہ سب؟ تب فرمایا گیا کہ نہیں، تم اکیلے ہو، مگر یہ میری ذات ہے جو ہر چیز پر قادر ہے، حتیٰ کہ تجھ جیسے اور بھی ایک پل میں بنانے کی قدرت رکھتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تجسس اور بڑھ گیا۔ پھر التجا کی، اے پروردگار عالم، میرا شوق، تمنا، جستجو اور آرزو تیرا دیدار ہے۔ سورہ اعراف میں اس واقعہ کا ذکر ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تو پاک پروردگار نے فرمایا کہ اے موسیٰ، اس دنیا میں تو مجھے ہرگز نہیں دیکھ سکے گا، تو اپنی نظر سامنے پہاڑ کی طرف کر، اگر تو اپنی جگہ قائم رہا تو پھر تو مجھ کو دیکھ سکے گا۔ جیسے ہی رب العالمین نے اپنی تجلی دکھائی، پہاڑ جل گیا، ریزوں میں بکھر گیا۔ یہ وہ پہاڑ ہے جسے کوہ طور کہا جاتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے اور قوم کے 70 یا 40 افراد بھی مر گئے۔ جب ہوش آیا تو موسیٰ علیہ السلام فوراً اللہ رب العزت کی طرف متوجہ ہوئے اور عرض کی، اے پاک پروردگار، میں توبہ کرتا ہوں اور یقین لاتا ہوں تیری ذات پر۔ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا، جو تجھ کو دیا ہے اس کو پکڑ اور شکر کرنے والوں میں سے ہو جا۔ تب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا سے ان افراد کو بھی زندہ کیا گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا کی گئی اور نبوت عطا کی گئی۔ ناظرین، یہ فضیلت ہے کوہ طور پہاڑ کی، اور یہی عقیدہ ہے مسلمانوں کا کوہ طور کے حوالے سے۔ مگر یہودیت اور عیسائیت میں کوہ طور کے حوالے سے مختلف اور حیران کن عقائد اور نظریات پائے جاتے ہیں، جن میں انتہائی حیرت انگیز عقیدہ یہودیت میں ہے کہ یہودی شادی کی پہلی رات میاں بیوی دونوں کمبل اوڑھ کر کوہ طور پر گزارتے ہیں۔ یہ لوگ شادی کے فوراً بعد کوہ طور پر آتے ہیں اور اپنی پہلی رات کوہ طور کے راستے میں کمبل کے اندر گزارتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ یہ عمل صالح اولاد کے لیے ضروری ہے۔ ناظرین، یہ روایت یہودیت میں صدیوں پرانی ہے، مگر آج بھی یہ روایت قائم ہے۔ طور کی چوٹی دنیا کا واحد مقام ہے جہاں تینوں آسمانی مذاہب کے زائرین اکٹھے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہو کر اللہ رب العزت کے حضور دعا کرتے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جہاں کوئی بندہ رہتا ہے نہ کوئی بندہ نواز، مگر جوں جوں سورج چڑھتا جاتا ہے لوگ طور سے نیچے اترتے جاتے ہیں۔ ناظرین، اب چونکہ یہودی پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، اس لیے شادی کی پہلی رات کوہ طور پر جانا ممکن نہیں، لہذا صرف قریب کے یہودی شادی کی پہلی رات کوہ طور پر گزارتے ہیں اور دونوں میاں بیوی کمبل اوڑھ کر کوہ طور پر بیٹھتے ہیں۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بعض یہودیت کے فرقوں میں کوہ طور پر میاں بیوی ہم بستری بھی کرتے ہیں، اور ان کا یہ عقیدہ ہے کہ کوہ طور پر کمبل اوڑھ کر ہم بستری کرنے سے ان کے ہاں نیک اور صالح بیٹا پیدا ہوگا۔ اس کے علاوہ پوری دنیا کے یہودیوں کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ زندگی میں ایک بار ضرور کوہ طور پر جائیں۔ کوہ طور تینوں مذاہب میں انتہائی بابرکت پہاڑ ہے، اور یہ صرف کوہ طور کی برکت ہے کہ چند لمحوں کے لیے تینوں مذاہب کے درمیان موجود دیواریں گر جاتی ہیں اور اللہ کے بندے صرف اللہ کے بندے بن جاتے ہیں۔ طور سے واپسی کا سفر چڑھائی سے زیادہ مشکل ہے۔ زائرین کھلی آنکھوں سے خطرناک سیڑھیاں اور ہولناک ترین گھاٹیاں دیکھتے ہیں، اور ایک بار رک کر یہ سوچتے ہیں کہ کیا کل رات ہم اس مقام سے بھی گزرے تھے، اور یہ سوچ کر ان کی روح تک کانپ جاتی ہے۔ پورے کوہ طور پر گھاس کا تنکا تک نہیں، کوئی پرندہ اور کوئی جانور بھی نہیں، اور پانی کا کوئی چشمہ بھی نہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@ali۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔